अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज का हमारा टॉपिक है हुर्फ़ मुस्तआलिया और शीबा मुस्तआलिया के मुताल्लिक़। तो हम आज आपको पता चलेगा कि हुर्फ़ मुस्तआलिया और शीबा मुस्तआलिया क्या होते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं हुरूफ़ुल हिजा को। हुरूफ़ुल हिजा क्या हैं? जैसे हम अरबी में, उर्दू में जिनको हम हुरूफ़ तहज्जी कहते हैं, अरबी में हम इसको हुरूफ़ुल हिजा कहते हैं। इन मखारिज की प्रैक्टिस हम आगे वीडियोस में करेंगे। अभी हम इनको तीन हिस्सों में तकसीम करेंगे और हम आपको बताते हैं कि ये टोटल 29 हरूफ हैं। मोटे हरूफ पढ़े, यानी कि कुछ हरूफ जो हैं वो मोटे पढ़े जाते हैं, कुछ हरूफ बारीक पढ़े जाते हैं और बाकी सारे हरूफ बारीक पढ़े जाते हैं। यानी 3 हिस्सों में हो गया। एक मोटे हरूफ हैं और एक हमेशा मोटे हैं और एक हमेशा बारीक हैं और एक ऐसे हैं जो कभी मोटे और कभी बारीक पढ़े जाते हैं। तो अब ये पूरा क्या है? एक ख़ानदान है। क्या है? ये पूरा एक ख़ानदान है। और जैसे कुछ ख़ानदानों में, यानी कि हर ख़ानदान में ही कुछ ऐसे लोग होते हैं जो मोटे होते हैं, कुछ पतले होते हैं, कुछ दरमियाने होते हैं, कुछ स्मार्ट से होते हैं, या और कुछ ऐसे होते हैं ना ही मोटे होते हैं ना ही दुबले होते हैं। तो हर किस्म के ख़ानदान में लोग होते हैं। तो ये हुर्फ़ तहज्जी भी एक ख़ानदान है जिसमें कुछ हरूफ ऐसे हैं जो मोटे हैं, कुछ हरूफ ऐसे हैं जो बारीक हैं और कुछ हरूफ ऐसे हैं जो कभी मोटे हैं और कभी पतले। हुर्फ़ की तहज्जी की मिसाल भी इसी तरीके से हम समझाने के तौर पर आपको बता रहे हैं। तो ये भी एक ख़ानदान है। तो इसमें जो हुर्फ़ मुस्तआलिया हैं ये मोटे ख़ानदान में से हैं। तो ये जो हरूफ हैं हमेशा ही मोटे पढ़े जाते हैं। हुर्फ़ मुस्तआलिया, इसीलिए इनको हुर्फ़ मुस्तआलिया कहते हैं। और ये इनका मजमुआ क्या है? ख़स्सु ज़ग़्तिन क़िज़ है। और ये मुकम्मल 7 हरूफ हैं जो हरूफ यानी कि हमेशा मोटे पढ़े जाते हैं, उन्हें हुर्फ़ मुस्तआलिया कहते हैं। और जो हरूफ कभी मोटे और कभी बारीक पढ़े जाते हैं उन्हें शीबा मुस्तआलिया कहते हैं। और ये सिर्फ़ 3 हैं, अलिफ़, लाम और रा। इनको कहते हैं शीबा मुस्तआलिया। अब ये सवाल ये पैदा होता है कि ये अलिफ़ कहाँ मोटा पढ़ा जाएगा, लाम कहाँ मोटा पढ़ा जाएगा और रा कहाँ मोटा पढ़ा जाएगा। तो इसके क़वाइद मुख्तसरन कुछ हम अभी बताएंगे आपको और कुछ हम आपको आगे वीडियोस में बताएंगे, ठीक है। तो हुर्फ़ मुस्तआलिया मोटे और शीबा मुस्तआलिया बारीक और कभी मोटे। तो यहाँ पर हम सबसे पहले आपको अलिफ़ का कायदा बता देते हैं। अलिफ़ वहाँ मोटा पढ़ा जाएगा जहाँ अलिफ़ से पहले वाला हर्फ क्या होगा? मोटा होगा। तो अलिफ़ की आवाज़ भी मोटी निकाली जाएगी। मिसाल के तौर पर क़ौला, क़ौला पढ़ते वक्त अलिफ़ की आवाज़ मोटी निकाली जाएगी। क्यों? क्योंकि क़ौला में अलिफ़ से पहले क्या आ रहा है? काफ़ आ रहा है और काफ़ जो है मोटे हरूफ में आता है। अगर हम हुर्फ़ मुस्तआलिया में चेक करें तो वहाँ पर आपको काफ़ जो है वो मोटे हरूफ में से है। तो यहाँ पर इसलिए हमने अलिफ़ को मोटा पढ़ा है क्योंकि इससे पहले काफ़ आ रहा है। तो यहाँ पर अलिफ़ जो है मोटा पढ़ा जाएगा। तो ये चीज़ जहन में बिठा लें कि जब भी अलिफ़ से पहले वाला हर्फ मोटे हरूफ में से होगा, हुर्फ़ मुस्तआलिया में से होगा, तो अलिफ़ भी आपने मोटा ही अदा करना है, जैसे क़ौला। अब दूसरी मिसाल ले लेते हैं। जैसे हम नमाज में पढ़ते हैं अद्दौलीन, पढ़ते हैं ना, गैरिल मग़दूबी अलैहिम वलद्दौलीन। तो दौलीन को हमने दालीन नहीं पढ़ते, हम दौलीन ऐसे नहीं पढ़ते, हम पढ़ते हैं दौलीन। तो इसमें क्या होता है? दाद को तो मोटा पढ़ते ही, लेकिन उसके साथ जो अलिफ़, वैसे तो बारीक हर्फ है लेकिन वो दाद के साथ आ रहा है मिलके, तो इसलिए हम यहाँ पर अलिफ़ को भी मोटा पढ़ते हैं और दाद भी मोटे हरूफ में से है। तो लेकिन जब हम इसको कभी भी बारीक नहीं पढ़ते, कभी आपने किसी को भी नहीं पढ़ते हुए देखा होगा कि आपने दालीन ऐसे नहीं पढ़ते, बल्कि दाद के साथ जब अलिफ़ आता है या मोटे हरूफ के साथ जब अलिफ़ आता है तो अलिफ़ भी मोटा पढ़ा जाता है। अब इसकी और अगर अलिफ़ से पहले, मिसाल नंबर 3 है कि अगर अलिफ़ से पहले वाला हर्फ बारीक है, जैसे ला इलाहा में लाम बारीक है तो अलिफ़ की आवाज़ भी बारीक निकलेगी। जैसे माला में मीम बारीक है
تو الف کی آواز بھی باریک نکلے گی۔ اذا، اذا میں جو ہے ذال باریک ہے تو یہاں پر الف کی آواز باریک نکلے گی، کیونکہ الف سے پہلے والے حرف کیا ہیں؟ باریک ہیں۔ نوٹ کر لیں لام، لام کیا ہے؟ باریک حرف ہے، لیکن ہم نے قاعدہ کیا بتایا؟ آگے جا کے اس لام کا قاعدہ آ رہا ہے، تو ہم نے ایک جگہ آپ کو بتایا نا کہ شیبہ مستعلیہ الف لام را موٹے، کبھی موٹے پڑھے جاتے ہیں تو کبھی باریک، تو یہاں پر دیکھیں آپ لام باریک پڑھا جا رہا ہے، اور یہ ہر حالت میں لام جو ہے باریک پڑھا جائے گا سوائے ایک جگہ کے، وہ آگے آپ کو تب آگے بتایا جائے گا کہ لام کب موٹا پڑھا جاتا ہے۔ تو آپ نے یہاں دیکھ لیا کہ جب الف جو ہے موٹے حروف کے ساتھ مل کر آئے گا تو الف موٹا پڑھا جائے گا، جب الف باریک حروف کے ساتھ مل کر آئے گا تو باریک پڑھا جائے گا۔ لا الہ، نہ کہ لا الہ نہیں پڑھتے ہم، لا الہ پڑھتے ہیں، اور مالا، نہ کہ مولا، مولا نہیں پڑھتے، مالا، اذا، اذا، نہ کہ اذا، اذا موٹا نہیں پڑھتے نا، باریک پڑھتے ہیں، باریک حروف کے ساتھ باریک پڑھا جائے گا۔ اب یہاں پر اگلا قاعدہ ہم لام کا لے لیتے ہیں۔ لام کا قاعدہ صرف میں نے آپ کو بتانا تھا کہ لفظ جلالہ پہ فالو ہوتا ہے۔ میں پچھلی دفعہ ابھی میں نے تھوڑی دیر پہلے کہا تھا کہ لام لا الہ میں باریک پڑھا جا رہا ہے، لیکن اس کے علاوہ صرف ایک جگہ جو لام ہے وہ موٹا پڑھا جاتا ہے، تو وہ صرف لفظ جلالہ میں پڑھا جاتا ہے، اور اس کے بھی کچھ قواعد ہیں، تو وہاں پر لفظ جلالہ پر لام کیا ہے؟ موٹا پڑھا جائے گا، ٹھیک ہے؟ اور یہ صرف آپ نے ذہن میں بٹھا لینا ہے، اپنے دماغ میں یہ چیز بٹھا لینی ہے کہ لام جو ہے صرف اور صرف لفظ جلالہ میں ہی موٹا پڑھا جاتا ہے، جبکہ کوئی قاعدہ نظر آئے ہمیں، ٹھیک ہے؟ جبکہ کوئی ہمیں قاعدہ نظر آئے گا تو یہاں پہ لفظ جلالہ میں لام کو موٹا پڑھیں گے، لیکن اگر کہیں اور ہم نے لام کو دیکھا، جس سے لا الہ میں ہے، الہ میں بھی لام آ رہا ہے، لا میں بھی لام آ رہا ہے، تو یہاں پر ہم نے لام کو ہرگز موٹا نہیں پڑھنا ہے، ٹھیک ہے؟ صرف لام کا قاعدہ کہاں پر فالو کیا جائے گا؟ موٹے، یعنی کہ موٹا پڑھنے کے لیے صرف اور صرف لفظ جلالہ میں، بول ساؤنڈ کے ساتھ، لیکن ہر جگہ نہیں۔ اب باقی اس کی جو تفصیلات ہیں وہ میں آپ کو اگلی ویڈیوز میں بتاؤں گی کہ لفظ اللہ میں لام کب موٹا پڑھا جائے گا اور کب باریک۔ اب یہاں پہ ہم نے کیا پڑھا ہے کہ جو حروف موٹے پڑھے جاتے ہیں وہ ہمیشہ موٹے پڑھے جائیں گے، چاہے ان پر زبر آ جائے، چاہے ان کے نیچے زیر ہو، چاہے پیش ہو، یعنی کہ اس پر کچھ بھی آ جائے، موٹے حروف پر زبر، زیر، پیش کچھ بھی آ رہا ہے، لیکن وہ ہر حالت میں موٹے ہی پڑھے جائیں گے، اور جو حروف باریک ہیں وہ ہمیشہ باریک ہی پڑھے جائیں گے، چاہے ان کے اوپر کوئی بھی حرکت آ جائے۔ تو جو آج ہم نے حروف پڑھے الف لام را، یہ جو 3 حروف ہیں یہ کبھی باریک پڑھے جاتے ہیں اور کبھی موٹے پڑھے جاتے ہیں، تو ان کی کچھ شرائط ہیں جو اگلے لیکچر میں انشاءاللہ آتی رہیں گی۔ تو آج کا کیسا لگا لیسن آپ کو؟ اگر میری ویڈیوز آپ کو پسند آ رہی ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں، اور بیل آئیکن پہ ضرور کلک کریے گا تاکہ آپ کو میری ہر نئی ویڈیوز کی اپڈیٹ ملتی رہے، ٹھیک ہے؟ تو انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں، اگلی ویڈیو میں نئے سبق کے ساتھ حاضر ہوں گے، اور انشاءاللہ آپ کو بہترین طریقے سے سمجھانے کی کوشش کریں گے، ہر ایک چیز کو کھول کر بیان کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو اللہ تعالی ہمیں صحیح طور پر قرآن پاک پڑھنے کی اور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تعالی ہمیں اس میں، یعنی کہ ہمارا دل لگے اس چیز میں کہ نہیں، ہمیں قرآن بہت بہتر انداز میں، بہت بہتر طریقے سے پڑھنا ہے، کیونکہ اس میں ہمارے اللہ اور رسول کی رضا ہے، ٹھیک ہے نا؟ جب ہم قرآن اچھا پڑھیں گے تو اللہ کی رضا حاصل ہوگی، جب وہ رضا حاصل ہوگی تو ظاہر سی بات ہے دنیا کے کام بھی بنیں گے اور آخرت میں بھی تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔